जिस वक्त मेरी आँख खुली हर तरफ अजीब सा शोर बरपा था। ढोल की आवाज़ें मेरे कानों से टकरा रही थी। मैंने हैरानगी से इधर उधर देखना शुरू किया तो एहसास हुआ कि मैं अपने कमरे में नहीं थी। ये कमरा किसका था मुझे नहीं मालूम, मगर अजीब बात ये थी कि ऐसे लग रहा था जैसे मैं पहले भी यहाँ आई हूँ। मैं भी अपनी सोचों में गुम थी कि अचानक कोई दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। मेरी ज़िंदगी में तुम्हारा वेलकम है मेरी प्यारी बीवी। मैंने झटके से सर उठाकर आने वाले को देखा तो वो एक खूबसूरत मर्द था, मगर ये कौन था और मुझे कैसे जानता था? मैंने सवाल किया, आप कौन हैं और मुझे कैसे जानते हैं? इस पर वो ऊंचा सा हंसा और कहा, तुम मेरी दुआओं का सिला हो, तुम्हें कैसे नहीं जानूंगा। मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा था कि मैं यहाँ कैसे पहुंची। अभी मैं अपनी सोचों में गुम थी कि अपने नाम की आवाज़ पर मेरी आँख खुल गई। मैंने आधी खुली आंखों से अम्मा की तरफ देखा। वो मुझ पर गुस्सा हो रही थी। कब तक सोने का इरादा है? कोई होश है? सुबह के 10 बज रहे और तुम हो के अब तक बिस्तर से लगी हुई हो। कुछ होश के नाखून लो लड़की, इतना सोना अच्छी बात नहीं है। मैंने गहरा सांस लिया और अपना बिस्तर छोड़कर मुंह हाथ धोने के लिए बाहर सहन में आ गई। अकलौते नल के पास चली गई। धूप काफ़ी तेज़ थी और यहाँ खड़ा होना बहुत मुश्किल लग रहा था। मैंने जल्दी से मुंह हाथ धोया और जैसे ही अंदर वापस जाने लगी तभी घर में लगे दरख्त पर मेरी नज़र पड़ी जहाँ एक मासूम सी चिड़िया निढाल पड़ी थी। अम्मा, अम्मा जल्दी बाहर आओ। क्या हो गया है लड़की, क्यों इतना शोर मचा रही हो? अम्मा वो देखो सामने कितनी खूबसूरत चिड़िया है, मगर लगता है गर्मी की वजह से निढाल हो गई है। क्यों ना इसको पकड़कर हम पानी पिलाएं तो शायद ये ठीक हो जाए। अम्मा अपना सर पकड़कर बैठ गईं और कहने लगी, किसी दिन तुम्हारी ये रहम दिली तुम्हें कोई नुकसान न पहुंचा दे। मेरी तो हर वक्त तुम्हें लेकर जान सूली पर अटकी रहती है कि तुम्हारा कोई अच्छा रिश्ता आ जाए तो तुम्हें रुखसत करूं और अपनी जान को सुकून दूं। अम्मा की इतनी बड़ी तकरीर को मैंने मुहारत से नज़रअंदाज किया क्योंकि अब तो मुझे आदत हो गई थी अम्मा की ऐसी बातों की। अम्मा बोलते हुए अंदर चली गई और मैं जल्दी से दरख्त के पास गई। दरख्त का एक बड़ा तना पकड़कर हिलाने लगी ताकि वो चिड़िया नीचे गिरे तो मैं उसको पकड़ लूं। मैंने ऐसा ही किया। अगले ही लम्हे वो चिड़िया मेरे हाथ में थी और मैं जैसे ही दरख्त के पास वापसी के लिए मुड़ी तभी मुझे ऐसे लगा कि मेरे पीछे कोई खड़ा है। मैंने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ कोई नहीं था। मैंने फिर से अपना चेहरा मोड़ लिया, मगर तभी मुझे अपनी गर्दन पर हवा सी महसूस हुई, जबकि दूर तक हवा का कोई नामो निशान भी नहीं था। मैंने जल्दी से अंदर आना ही मुनासिब समझा। मैं जैसे ही अंदर आई तो मेरी अम्मा चूल्हे पर पानी गर्म कर रही थी। मैंने अम्मा से कहा कि ये किसके लिए है? अम्मा कहने लगी कि इसको गर्म करके पानी पिलाओ ताकि ये जल्दी ठीक हो जाए। अम्मा की उस नरम दिली पर मैं मुस्कुरा दी और बाहर हुआ वाक़या जो मैं अम्मा को बताने वाली थी वो दिलो दिमाग से कहीं गायब हो गया। सारा दिन मैं उस चिड़िया के साथ मसरूफ़ रही। शाम का वक्त था जब मैं और अम्मा सहन में रखी चारपाई पर बैठ गए। उस वक्त कुछ गर्मी का जोर कम हुआ था और हल्की हल्की हवा चलने लगती थी। तभी मैं और अम्मा शाम के वक्त यहाँ बैठ जाया करते। अभी मैं अम्मा से इस चिड़िया के बारे में बात कर रही थी कि अचानक बाहर का दरवाज़ा खटकने लगा। मैंने दरवाज़ा खोला तो बाहर एक औरत खड़ी थी। वो एक फ़कीरनी थी। मैंने माँ से कहा कि अम्मा बाहर फ़कीरनी आई है। अम्मा कहने लगी कि जाओ अंदर से आटा लेकर आओ और उसको दे दो। मैंने ऐसा ही किया और जाकर फ़कीरनी को आटा दे दिया। मैंने जैसे ही उसको आटा पकड़ाया तभी वो कहने लगी कि खुदा करे तेरी शादी शाह जिन्नात से हो और तू अपने घर में राज करे। फ़कीरनी की बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने अम्मा से कहा कि अम्मा वो फ़कीरनी बड़ी अजीब सी दुआ दे गई है। अम्मा कहने लगी, कैसी दुआ? मैंने कहा कि वो कह कर गई है कि तुम्हारी शादी शाह जिन्नात से होगी। अम्मा मेरी बात पर हंसने लगी और कहने लगी कि वो एक फ़कीरनी थी, तुम उसकी बातों को ज़्यादा दिल पर मत लो। उसके दिल में जो आया उसने कह दिया, मगर न जाने क्यों मेरे दिलो दिमाग में उसकी बातें ठहर गई थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि किस तरह अपने दिलो दिमाग से उसकी बातों को निकालूं। वक्त का काम गुजरना है तो वो गुजर जाता है। कुछ दिन के बाद मैं अपने रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ हो गई और फिर उस फ़कीरनी की बात मेरे दिलो दिमाग से गायब हो गई। अम्मा को आज किसी काम से शहर से बाहर जाना था। घर पर मैं अकेली थी। तभी मैंने घर के काम काज करना शुरू कर दिए, मगर न जाने क्यों आज वक्तन फ़क्तन मुझे ऐसे महसूस हो रहा था जैसे उस घर में मेरे अलावा कोई और भी मखलूक है। मुझे न जाने क्यों खौफ सा महसूस होने लगा था।
और ये एक फितरी अमल था। काम करने के बाद मैं नहाने की गर्ज से बाथरूम में गई तो वहाँ पर भी ऐसे ही महसूस हो रहा था जैसे मेरे साथ साथ कोई और भी है। और ये बात अब से नहीं, कई सालों से महसूस होती थी, मगर कभी इत्तेफाक नहीं हुआ कि मैं अम्मा को ये सब बता सकूं। पहले पहले तो मुझे ये अपना वहम लगता, मगर आहिस्ता आहिस्ता अब मुझे चीज़ें ज़्यादा महसूस होने लगी थी, या शायद मैं ही ज़्यादा ध्यान देने लगी थी। शाम के वक्त अम्मा घर आई तो मेरी जान में जान आई। मैंने अम्मा को कुछ नहीं बताया ताकि वो कहीं परेशान न हो जाए, और इस तरह वो अगली मर्तबा मुझे तन्हा छोड़कर अपने काम को भी नहीं जा सकती थी। दिन ऐसे ही गुजरते थे। कुछ दिन गुजरे थे कि वही फ़कीरनी फिर से दरवाजे पर मौजूद थी, मगर अब की मर्तबा वो सिर्फ मुसलसल मुझे देख रही थी। जैसे ही मैं अंदर आने लगी तो मुझे कहने लगी कि बहुत जल्द तू शाह जन्नात की दुल्हन बनेगी और देखना राज करेगी, राज। इतना कहकर वो फ़कीरनी तो चली गई, मगर मेरे दिलो दिमाग पर फिर से वही बातें छा गई। मैं गुस्से में सीधा अपने कमरे में चली गई, मगर बिस्तर पर पड़ा लाल जोड़ा देखकर मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। मैं जल्दी से जोड़े के पास गई तो वहाँ पर एक ख़त भी मौजूद था। मैंने जोड़े को हाथ लगाकर देखा तो वो बहुत खूबसूरत और नफीस था। इतना महंगा जोड़ा मैंने आज तक नहीं देखा था। मैं उस जोड़े को पकड़कर महसूस भी कर रही थी जब दूसरे हाथ में पकड़ा ख़त मुझे बार बार अपनी तरफ मुतवज्जे कर रहा था, मगर न जाने क्यों दिल ही दिल में मुझे डर भी महसूस हो रहा था। न जाने उसमें क्या लिखा था। मैंने कांपते हाथों के साथ उस ख़त को खोला तो उसमें लिखी तहरीर पढ़कर मेरी रूह कांप गई, जिस पर लिखा था कि मेरी ज़िंदगी में तुम्हारा इस्तकबाल किया जाता है। तुम पर यह जोड़ा बहुत अच्छा लगेगा और बहुत जल्द तुम शाह जिन्नात की दुल्हन बन जाओगी, मेरी कौम पर हुकूमत करोगी। वो पढ़ते ही ख़त मेरे हाथ से छूट कर गिर गया। खौफ से मेरा सांस अटकने लगा था। मुझे अपने कमरे में घुटन महसूस हो रही थी। मैं जल्दी से अपने कमरे से बाहर निकली और भागती हुई अम्मा के पास चली गई। अम्मा मेरी हालत देखकर एकदम परेशान हो गई और कहने लगी, क्या हुआ है? सब ठीक तो है? तुम तो ऐसे कर रही हो जैसे कमरे में तुमने भूत देख लिया हो। मैं गहरे गहरे सांस ले रही थी, मेरी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। मैंने अम्मा से कहा कि अम्मा, वो कमरे में जिनजादे ने मेरे लिए दुल्हन का जोड़ा भेजा और ख़त भी है जिसमें लिखा है कि मैं बहुत जल्द शाह जिन्नात की दुल्हन बन जाऊंगी और उसकी कौम पर हुकूमत करूंगी। अम्मा कहने लगी, ये कैसी बेवकूफ़ों वाली बातें कर रही हो? उस फ़कीरनी की बातों को तुमने कुछ ज़्यादा ही दिल पर ले लिया है। मैंने अम्मा से कहा कि अम्मा, मैं झूठ नहीं बोल रही। आपको मेरी बात पे यकीन नहीं आ रहा तो आप चलकर मेरे साथ कमरे में देख लें, वो जोड़ा अभी भी वहीं पड़ा होगा। अम्मा कहने लगी कि चलो मैं देख लेती हूँ। मैं अम्मा को लेकर जैसे ही कमरे में गई वहाँ पर कुछ भी नहीं था। अम्मा कहने लगी, अब बताओ कहाँ पर है वो जोड़ा और वो ख़त? मैंने अम्मा से कहा कि अम्मा, यहीं पर सब कुछ पड़ा था, मेरे यकीन करें वरना मैं भला ऐसा रद्द अमल क्यों दूंगी। मगर अम्मा को मेरी किसी बात पर यकीन नहीं आ रहा था। अम्मा कमरे से जा चुकी थी और मैं वहीं पर सर पकड़कर बैठ गई, क्योंकि मैं जो देख चुकी थी ऐसा वैसा वहाँ कुछ नहीं था। मैं अम्मा के सामने झूठी साबित हो गई थी। मैं अम्मा को यकीन दिलाना चाहती थी कि मैं जो कह रही हूँ वो सच है। अब तो मुझे यकीन हो गया था कि अम्मा को मेरी बाकी बातों का भी यकीन नहीं आने वाला जो मुझे अपने घर में महसूस होता था। आखिर इतनी जल्दी वो जोड़ा और वो ख़त कहाँ गया? मैं इधर उधर देख रही थी जब मुझे अपनी मेज़ पर वही कागज़ पड़ा नज़र आया। मैंने जल्दी से उस कागज़ को पकड़ा और खोलकर देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि उसमें तहरीर बदल दी गई थी। अब उस पर लिखी तहरीर ये थी कि यह हर बात तो तुमने आजमा कर एक बार देख लिया, अब दोबारा ये गलती मत करना। तुम्हारी और मेरी शादी एक राज है, ये राज खुलना नहीं चाहिए। जिस रोज़ ये राज खुल गया उस रोज़ तुम्हें मुश्किलात पेश आ सकती हैं और इस सब की ज़िम्मेदार तुम खुद होगी। मैंने झट से वो ख़त फाड़ कर फेंक दिया। रात काफ़ी हो चुकी थी। मैं अपने बिस्तर पर सोने की कोशिश कर रही थी, मगर बार बार मेरे दिलो दिमाग में वही ख़त और उस पर लिखी तहरीर आ रही थी। हर तरफ रौनक लगी हुई थी, हर तरफ खुशी का माहौल था। ढोल की आवाज़ मेरे कानों से टकरा रही थी। ये किसी शादी का माहौल था। सामने स्टेज पर दुल्हा और दुल्हन भी बैठे थे। दुल्हे पर नज़र पड़ी तो वो बहुत खूबसूरत था, मगर दुल्हन पर जैसे नज़र पड़ी तो मेरी तो रूह कांप गई, क्योंकि वो कोई और नहीं बल्कि मैं खुद थी। अचानक से मेरी आँख खुल गई तो दूर कहीं फजर की अजान हो रही थी। फिर से वही ख्वाब।
خود کو میں نے دلہن بنے دیکھا تھا اور دلہا بھی وہی تھا جو مسلسل میرے خواب میں آ رہا تھا۔ آخر وہ لڑکا ہے کون؟ میں اٹھی اور اٹھ کر میں نے فجر کی نماز پڑھی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہی تھے کہ ایک بار پھر سے میرے کانوں میں کسی کی آواز ٹکرائی۔ تمہاری یہ چھوٹی چھوٹی اچھائیاں ہی مجھے تمہاری طرف مائل کرتی ہیں، تمہارا نرم دل ہونا مجھے تمہاری طرف کھینچتا رہتا ہے۔ میں تم سے دور رہنا چاہوں بھی تو نہیں رہ سکتا۔ مجھے تم سے نہیں بلکہ تمہاری ان عادتوں سے محبت ہے۔ تم چاہ کر بھی مجھے خود سے دور نہیں کر سکتی۔ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا، چاہے تم میرے ساتھ رہنا چاہو یا نہیں۔ میں چاہوں تو تمہیں اپنی دنیا میں بلا سکتا ہوں، مگر میں جانتا ہوں کہ تم وہاں پر میری دنیا میں نہیں رہ سکو گی، اس لیے میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر نہیں جا سکتا۔ مگر اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ تم میری ہو اور ہمیشہ میری رہو گی۔ مجھے مجبور مت کرو کہ میں تمہیں جلالی پن دکھاؤں۔ مجھ سے دور بھاگنے کی کوشش مت کیا کرو۔ جب جب تم مجھ سے دور جانے کی کوشش کرتی ہو مجھے تم پر غصہ آنے لگتا ہے۔ میرے غصے کو ہوا مت دو، کہیں یہ نہ ہو کہ تم میرے غصے کو برداشت ہی نہ کر پاؤ۔ اس کی باتوں سے میرا دھیان بٹ رہا تھا۔ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو وہاں کے وہیں ٹھہر گئے اور میں اپنی جگہ ساکت رہ گئی تھی۔ آواز ایک دم بند ہوئی تو میرا پورا وجود جھٹکے کھا کر ڈھیلا پڑ گیا۔ میں گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ اماں میرے پاس آئی اور آ کر میری طبیعت کا پوچھنے لگی۔ میں نے اماں سے کہا کہ جی میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میں اماں کو کیا بتاتی؟ ان کو میری کسی بات پر یقین تو آنا نہیں تھا۔ اب مجھے ہی اس مسئلے کا حل نکالنا تھا۔ میں ساری زندگی اس طرح سے نہیں چل سکتی تھی۔ میری پڑوسن میری سہیلی بھی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اس سے بات کروں گی اور اس مسئلے کا کوئی حل نکالوں گی۔ اگلی صبح میں نے اپنی پڑوسن کو سب سچ بتا دیا۔ وہ کافی حیران ہوئی اور پھر کہنے لگی کہ کہیں تم پر شاہ جنات عاشق تو نہیں ہو گئے؟ میں نے اس سے کہا کہ اس کا کیا حل ہے؟ میں بہت پریشان ہوں۔ اماں کو میری کسی بات پر یقین نہیں آ رہا اور میں ساری زندگی ایسے نہیں گزار سکتی۔ تبھی وہ کہنے لگی کہ ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ چلوں گی۔ ہمیں عامل کے پاس جانا ہوگا، اب وہی اس بات کا حل نکال سکتے ہیں۔ میں نے اس سے کہا کہ میں کس طرح جاؤں گی؟ تم جانتی ہو کہ اماں مجھے کہیں نہیں جانے دیں گی۔ تبھی اس نے کندھے اچکا دیے اور کہنے لگی کہ یہ تمہارا مسئلہ ہے، اپنی اماں کو تمہیں ہی منانا ہوگا۔ میں اسی سوچ میں گم تھی کہ اماں کو کس طرح سے منایا جائے، کیونکہ اماں تو مجھے گھر سے باہر جانے ہی نہیں دیتی تھی اور وہ تو میری بات پر بھی یقین نہیں کر رہی تھی۔ میں گھر گئی تو اماں گھر کے ہی کام کر رہی تھی۔ میں اپنے خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ تبھی اماں کہنے لگی، کیا بات ہے، پریشان دکھائی دے رہی ہو؟ میں نے کہا اماں اگر آپ کو کچھ بتاؤں تو آپ میری بات کا یقین کریں گی؟ اماں کہنے لگی ہاں بولو کیا بات ہے؟ میں نے اماں سے کہا کہ اماں مجھ پر جنات کا سایہ ہو گیا، مجھے ہر وقت عجیب و غریب خیالات آتے ہیں۔ کبھی ایسے محسوس ہوتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی اور بھی مخلوق ہے، کبھی نیند میں ایسے خواب آتے ہیں جن کی تعبیر کرنا مشکل ہو۔ کبھی خواب میں جنات مجھ سے شادی کر رہے ہیں تو کبھی میں اپنی دنیا میں لے کر جا رہے ہیں۔ اماں کہنے لگی کہ یہ کون سی کہانیاں مجھے سنا رہی ہو؟ جنات کچھ نہیں ہوتے، تم تو آج کی لڑکی ہو، پھر اس طرح کی دقیانوسی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ میں جانتی تھی کہ اماں کا رد عمل یہی ہوگا، اسی لیے میں اماں سے بات ہی نہیں کرنا چاہتی تھی، کیونکہ اماں کو میری کسی بات پہ یقین نہیں تھا۔ ان کے مطابق ابھی بھی مجھ میں اتنا ہی بچپنا تھا جتنا بچپن میں ہوا کرتا تھا۔ اماں کہنے لگی چھوڑو ان باتوں کو، میرے ساتھ گھر کے کاموں میں مدد کرو، کبھی خود بھی کہہ دیا کرو کہ لاؤ میں یہ کام کر دیتی ہوں۔ مجھے ہمیشہ کہنا پڑتا ہے، پھر بھی تمہارا دل کرے تو تم کام کرتی ہو، دل نہ کرے تو چھوڑ دیتی ہو۔ میں غصے سے اپنے کمرے میں چلی گئی اور دروازہ زور سے بند کر دیا۔ نہ جانے کیوں آج مجھے رہ رہ کر اماں پر غصہ آ رہا تھا۔ آخر اماں چاہتی کیا ہیں؟ کیوں مجھ پر بھروسہ نہیں کر رہی ہیں؟ اگر اماں مجھ پر بھروسہ نہیں کر رہی تو کسی غیر کو میں خود پر بھروسہ کیسے کرنے کا کہہ سکتی ہوں؟ لیکن میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنا علاج خود کرواؤں گی۔ میں نے اپنی پڑوسن سے کہا کہ ہم کل صبح 5 بجے گھر سے نکل جائیں گے، تاکہ اگر کسی کو معلوم ہو تو بہت دیر ہو چکی ہو۔ دل میں ایک خوف بھی تھا، اگر اماں کو اس بات کا علم ہو گیا کہ میں ان کو بتائے بغیر گھر سے باہر نکلی ہوں تو نہ جانے وہ کیا کریں گی۔ میں اور میری پڑوسن عامل کے دربار پر پہنچ چکے تھے۔ میں وہاں پر بیٹھی اپنی باری کا انتظار کر رہی تھی۔ تبھی تھوڑی دیر گزری کہ عامل نے مجھے اپنے پاس بلایا۔ کیا مسئلہ ہے بیٹی تمہارے ساتھ؟ عامل کے سوال پر میں نے انہیں سب کچھ بتا دیا۔
तभी वो कहने लगे कि मैं अभी तो तुम्हें कुछ नहीं कह सकता। हाँ, अलबत्ता मेरे पास 5 दिन बाद आना। 5 दिन के बाद तुम्हें कुछ बता पाऊँगा। मैंने आमिल से कहा कि मैं रोज़ रोज़ नहीं आ सकती। तभी आमिल कहने लगे कि आना तो होगा, वरना तुम्हारा इलाज कैसे हो पाएगा। मैंने उनसे कहा कि मैं आज भी घर पर बताए बगैर आई हूँ। अगर किसी को इल्म हो गया तो ना जाने क्या होगा। वो बिल्कुल खामोश हो गए और अपनी बड़ी सी तस्बीह के दाने मुसलसल गिराने लगे। कुछ ही देर इस तरह करने के बाद वो एकदम झटका खा कर हिले। बच्ची, तुम पर जिन्नात का साया है, तुम जिन्नात के कब्जे में हो। इस तरह का इलाज कुछ वक्त लेगा। ऐसा करो, मुझे अपने घर का पता दे दो। अगर तुम नहीं आ सकती तो मैं तुमसे मिलने आ जाया करूँगा। जिस वक्त तुम्हारे लिए आसानी होगी मैं तभी तुम्हारे घर आया करूँगा। आमिल की बात पर मैं कुछ देर खामोश हो गई और सोचने लगी कि अम्मा को क्या कहूँ, ये कौन है। मगर अब तो कुछ करना ही था, इसीलिए मैंने उस आमिल को इजाज़त दे दी। अब वो हर जुमेरात के दिन मेरे घर आते। मैं अम्मा को बहाने से जुमेरात वाले दिन किसी पड़ोसन के घर भेज देती और ख़ुद उनसे अपना इलाज करवाने लगती। एक रोज़ न जाने अम्मा किस तरह जल्दी से घर वापस आ गई। आमिल अभी भी मेरा इलाज कर रहे थे। अम्मा देख कर हैरान रह गई और कहने लगी कि ये सब क्या हो रहा है। मैंने अम्मा को नरमी से समझाने की बहुत कोशिश की, मगर अम्मा को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। अम्मा की बस एक ही बात थी कि तुम ये सब करने से पहले मुझसे एक दफ़ा इजाज़त तो ले लेती। मैंने अम्मा से कहा कि माँ, आप तो मेरी किसी बात पर यकीन ही नहीं कर रही थी। फिर मुझे मजबूरन ये सब कुछ करना पड़ा। मुझे बताएं तो मैं क्या करती। मैं सारी ज़िंदगी उन जिन्नात के साथ तो नहीं रह सकती। अम्मा कहने लगी कि जब तो है ही उनकी, तो उनसे दूर रहने का क्या मकसद है। मैंने हैरत और बेयकीनी से अम्मा की तरफ देखा और कहा, अम्मा ये सब आप क्या कह रही हैं। अम्मा कहने लगी, मैं ठीक कह रही हूँ। तुझे क्या लगा था कि मैं तेरी किसी बात पर यकीन नहीं करती। ऐसा नहीं था, मुझे तुम्हारी सब बातों पर यकीन था, क्योंकि वो सब बातें हकीकत थी। लेकिन तुम्हें ये सब कुछ नहीं करना चाहिए था। जिन्नात के गुस्से का तुम नहीं जानती। वो गुस्सा करने पर आए तो अपने पसंदीदा शख्स को भी तबाह बर्बाद कर देते हैं। अब तुम जिन्नात के गुस्से से बचकर दिखाओ। और ये कोई आमिल नहीं बल्कि तुम्हारा दुश्मन है। ये भी सब जानता है, जानबूझ के तुम्हें मुश्किल में डाल रहा है। फिर तुम्हारा इलाज करने के बाद अपना नाम बना लेगा, जबकि तुम्हारा इलाज तो होना ही नहीं था। तुम बिल्कुल ठीक हो। जिधर जा रही हो तुम बनी उस कौम के लिए हो। तुम्हें तो वहाँ पर ही राज करना है। तुम्हारी शादी शाह जिन्नात से तय कर दी गई है, अब से नहीं, जब से तुम पैदा भी नहीं हुई थी। मैंने हैरत और बेयकीनी से माँ की तरफ देखा। मुझे अम्मा की किसी बात पर यकीन नहीं आ रहा था। मैंने अम्मा से कहा कि ये कैसे मुमकिन है, जब मैं पैदा भी नहीं हुई थी, फिर भला मेरी शादी कैसे जिन्नात के साथ तय हो गई। तभी अम्मा कहने लगी कि पहले तुम इस हकीकत को फारिग करो, फिर मैं तुम्हें सब हकीकत बताऊंगी। इतना कहकर मैंने अम्मा की बात मान ली और उस आमिर को वापस भेज दिया। तभी अम्मा कहने लगी, हमारी शादी के 3 साल बाद भी मैं उम्मीद से नहीं थी। हमारे घर औलाद नहीं थी। बहुत इलाज करवाने के बाद भी हमारे घर औलाद नहीं हो रही थी। मेरी सास हर वक्त मुझे ताने देती रहती और मुझे घर से निकालने की कोशिश में लगी रहती। मगर तुम्हारे अब्बा अच्छे थे, उन्होंने मेरा साथ नहीं छोड़ा और मुझे हर जगह ले गए जहाँ पर इलाज मुमकिन था, मगर कहीं से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। तभी उनके किसी जानने वाले ने एक जगह का बताया जहाँ सिर्फ जिन्नात का भरोसा था, और तुम्हारे अब्बा के दोस्त का कहना था कि जो भी उस जगह पर जाता है अपनी मुराद रखता है, तो जिन्नात उसकी मुराद के बदले कुछ मांग कर उसकी मुराद पूरी कर देते हैं। और फिर मुराद पूरी होने पर उन जिन्नात को वो चीज़ देनी होती है जिसका उन्होंने वादा किया हो। तुम्हारे अब्बा और मैं भी उस जगह पर चले गए। वहाँ पर जाकर देखा तो वो बहुत सुनसान थी। हर तरफ दरख्त ही दरख्त थे और दरम्यान में बस एक कमरा नुमा जगह बनी थी। और मैं और तुम्हारे अब्बा अंदर गए तो अंदर कोई भी नहीं था। पूरा कमरा खाली था, सिर्फ कुछ इस्लामी किताबें, जाए नमाज और कुरान मजीद पड़ा था। मुझे तो बहुत खौफ महसूस हो रहा था, मगर तुम्हारे अब्बा की वजह से मैं खामोश थी। तभी अचानक से एक आवाज़ आई, बोलो क्या चाहते हो। तुम्हारे अब्बा तो एकदम से डर गए कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही थी। हम नहीं जानते थे कि तुम्हारे अब्बा ने कांपते हुए कहा कि हम बे औलाद हैं, हमें औलाद चाहिए। मगर उसी वक्त उन शाह जिन्नात ने ऐसी चीज़ मांग ली कि हम इनकार नहीं कर सके और ना ही हाँ कर सके, मगर अपना वादा तो पूरा करना ही था। हमने जैसे ही डरते डरते ख्वाहिश का इजहार किया तो फिर शाह जिन्नात ने बदले में ऐसी शर्त रखी कि हम सहम गए।
وہ شرط یہ تھی کہ جب ہماری اولاد ہوگی تو ہم اسے شاہ جنات کے حوالے کر دیں گے۔ میں نے فوراً تمہارے ابا کو نفی میں سر ہلا کر منع کر دیا کہ نہیں، ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ ہمیں ہماری اولاد چاہیے جو ہمارے بڑھاپے میں ہمارا سہارا بنے، ساری زندگی ہمارا ساتھ دے، ہمارے گھر کی رونق بنے۔ تو جب واپس سے دینا ہے تو پھر اولاد کا کیا فائدہ؟ مجھے ایسی اولاد نہیں چاہیے۔ میں اپنی بات سے مکر گئی جب تمہارے ابا نے مجھے سمجھایا کہ یہ تو تب کی بات ہے جب ہماری اولاد جوان ہو جائے گی، کم از کم 18 سال تک تو وہ ہمارے ساتھ رہے گی۔ میں بہت زیادہ رو رہی تھی، میرے ہوش اڑے ہوئے تھے۔ تمہارے ابا نے مجھے حوصلہ دیا اور کہا کہ ہم ایک ایسی جگہ پر پہنچ چکے ہیں جہاں سے خالی ہاتھ واپس نہیں جا سکتے۔ یوں ہم دونوں نے مل کر وہ شرط مان لی اور اس بات کا اعتراف کر لیا کہ ہماری پہلی اولاد جب جوان ہوگی ہم اسے شاہ جنات کے حوالے کر دیں گے۔ پر مجھے اب تک سمجھ نہیں آیا تھا کہ آخر شاہ جنات نے یہ شرط کیوں رکھی تھی۔ میں واپس آ گئی۔ شرط کے مطابق اب مجھے ہر مہینے اسی جگہ پر جانا ہوتا جہاں پر مجھے گولی ملتی تھی۔ مجھے وہ پوری ایک شربت کے ساتھ نگلنی ہوتی تھی۔ میں ہر مہینے ایسا ہی کرتی، لیکن میرے اندر عجیب سی بے چینی تھی کہ آخر یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ کیا فائدہ اولاد کا کہ آگے جا کر مجھے اولاد جنات کو سونپنی ہے، اور کس وجہ سے سونپنی ہے مجھے وہ وجہ سمجھ نہیں آتی تھی۔ پھر ایک روز تنگ آ کر میں نے شاہ جنات سے یہ سوال پوچھ لیا۔ اس وقت میں تیسرے مہینے اس جگہ پر گئی تھی جہاں میں نے شاہ جنات سے سوال کیا کہ اگر میری اولاد ہو گئی پھر وہ جوان ہوتے ہی مجھے وہ اولاد آپ کو سونپنی ہوگی، آپ آخر ایسا کیوں چاہتے ہیں؟ شاہ جنات نے مجھے کہا کہ میں اس لیے چاہتا ہوں کہ مجھے معلوم ہے کہ تمہاری پہلی اولاد بیٹی ہوگی، اور میں اس آدم زادی کی شادی اپنے بیٹے جن زادے سے کروانا چاہتا ہوں جو کافی عرصے سے انتظار کر رہا ہے، لیکن اس کا دل کسی بھی آدم زادی سے شادی کو مان نہیں رہا۔ میں نے جیسے ہی یہ بات سنی تو میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ میں نے فوراً نفی میں سر ہلایا اور انکار کر دیا کہ نہیں، میں اپنی بیٹی کی شادی کسی اور مخلوق سے نہیں کرواؤں گی۔ اگر میری بیٹی اس دنیا میں آئے گی تو یقیناً اس کی شادی میں اپنی ہی نسل سے کروں گی۔ اب میں نے اتنا ہی کہا تھا کہ اچانک خاموشی طاری ہو گئی۔ جو روشنی پہلے مدھم ہوئی تھی اب وہ بالکل ختم ہو چکی تھی۔ وہ جگہ اندھیرے سے چور ہو گئی تھی۔ پھر اس کے بعد ایک چمک ہوئی اور پھر گرجدار آواز آئی جو مجھ سے مخاطب تھی۔ تم شاید نہیں چاہتی کہ تمہاری اولاد ہو۔ اگر تم اتنی سی قربانی نہیں دے سکتی تو پھر تم اولاد کے حقدار نہیں ہو۔ یہ سن کر تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے گھبرا کر کہا نہیں، میں ایسا بالکل نہیں چاہتی۔ مجھے آپ کی ساری شرطیں منظور ہیں، لیکن شاہ جنات کو میری بات کا یقین نہیں آیا۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ اگلے 2 روز بعد دوبارہ آؤں۔ یوں اپنے شوہر کو لے کر میں پھر سے وہاں آ گئی تھی۔ شاہ جنات نے ساری بات میرے شوہر کو بتائی۔ میرے شوہر مجھ پر بہت غصہ ہوئے۔ تمہارے ابا نے مجھے کھرا کر بھی خوب ڈانٹا، جس کی وجہ سے میں نے اس کے بعد کچھ بھی کہنا بند کر دیا تھا۔ یوں کچھ ہی مہینوں بعد مجھے خوشخبری ملی کہ میں امید سے ہوں۔ شادی کے کتنے عرصے بعد یہ خوشخبری ملی، میں اس میں سارے غم بھلا بیٹھی تھی۔ ساری شرطیں ایک دم سے پوری ہو گئی تھی۔ پھر کچھ عرصے بعد مجھے شدید درد ہونا شروع ہوا۔ درد اتنا تیز تھا کہ برداشت نہیں ہوا۔ تمہارے ابا اس وقت کسی کام سے دوسرے شہر گئے تھے۔ فوراً مجھے خیال آیا کہ شاہ جنات نے مجھے کہا تھا کہ اس بچی کو دنیا میں لانے کی ہماری ذمہ داری ہے۔ ہماری بستی سے ایک دائی آئے گی۔ میں اس دائی کا انتظار کرنے لگی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ دائی کیسے آئے گی، پر اچانک سے میرے گھر کا دروازہ بجا تھا۔ میں کافی مشکل سے چند قدم اٹھ کر دروازے تک گئی۔ جیسے ہی دروازہ کھولا تو وہ بوڑھی عورت کھڑی تھی جو مجھے خون خوار نظروں سے گھور رہی تھی۔ پھر میرے پیٹ کی جانب دیکھ کر فوراً اندر آ گئی۔ اس نے کافی سختی سے میرے پیٹ پر ہاتھ رکھا تھا۔ اس کے بعد پھر مجھے معلوم نہیں کہ میرے ساتھ کیا ہوا، کیونکہ میں بے ہوش ہو گئی تھی، اور جب ہوش آیا تو تمہارے رونے کی آوازیں میرے کانوں میں آ رہی تھی۔ میں نے جب دیکھا تو گلابی رنگ کا ریشمی لباس پہنے تم رو رہی تھی، اور وہی بڑھیا تمہیں چپ کروا رہی تھی۔ وہ تم سے کافی پیار سے باتیں کر رہی تھی، لیکن مجھے دیکھ کر اس کے چہرے پر عجیب سی سختی طاری ہو جاتی۔ مجھ سے کہنے لگی، جانتی ہو نا کہ یہ لڑکی ہماری امانت ہے، کچھ عرصے بعد میں اسے پھر سے لینے آؤں گی۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ وہاں سے چلی گئی، لیکن میں نے تمہیں اپنی گود میں لیا اور سینے سے ایسے چپکا دیا کہ کہیں تم مجھ سے سچ میں دور نہ ہو جاؤ۔ اس کے بعد میں شاہ جنات کی ساری شرطیں بالکل بھول چکی تھی۔ میری زندگی مکمل ہو گئی تھی۔ ہم لوگوں نے اس خوشی میں مٹھائی تقسیم کروائی تھی۔ ہر کوئی ہم سے یہ سوال پوچھتا کہ آخر تم نے ایسا کون سا حربہ استعمال کیا ہے، لیکن میں کسی کو نہیں بتاتی تھی کہ اس کے پیچھے کا کیا راز ہے۔ یوں آہستہ آہستہ تم بڑی ہوتی گئی۔
پھر اس روز جیسے ہی تم نے اس چڑیا کو پناہ دی، میں جان گئی تھی کہ تم باقی لڑکیوں سے بالکل مختلف ہو۔ تم چھوٹی عمر میں ہی عبادت میں مشغول رہتی، ہر چیز سے الگ رہتی، تمہیں دنیاوی کاموں اور باتوں میں بالکل دلچسپی نہیں ہوتی۔ تمہاری یادات مجھے وہ شرط یاد کروا دیتی۔ اس روز جیسے ہی وہ بوڑھی عورت مانگنے کے لیے آئی، مجھے اس کی آنکھوں میں عجیب سی وحشت نظر آئی تھی، پر میں اسے پہچان نہیں پائی کہ یہ تو وہی دائی ہے جس نے تمہیں جنم دینے میں میری مدد کی تھی۔ پر جب پچھلے روز میں نے عورتوں کے نین نقش کو جانچا تو میرے چہرے کی ہوائیاں اڑ گئی، کیونکہ سچ میں یہ وہی عورت تھی جو جنات کی بستی سے اس روز تمہیں اس دنیا میں لانے کے لیے آئی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہ سارے راز تمہیں بتا کر خوفزدہ کر دوں، بس میں یہی سوچتی تھی کہ جب تم جوان ہوگی تو اس وقت دیکھا جائے گا کہ کیا ہوتا ہے۔ میں نے جیسے ہی اماں کی باتیں سنی، مجھے تو یقین نہیں آ رہا تھا۔ میری حالت ایسی تھی کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں، ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی ڈراؤنی اور خوفناک کہانی مجھے سنا رہا ہو۔ میں نے اماں سے کہا، نہیں اماں، مجھے کہیں نہیں جانا، میں بھلا تمہیں چھوڑ کر کیوں جاؤں گی؟ جب اماں کہنے لگیں، کیسی باتیں کر رہی ہو، تم اس وقت بالکل جنات کے قبضے میں ہو، کیونکہ تم انہی کی امانت ہو۔ 1 سال بعد جب تم جوان ہو جاؤ گی، یعنی 18 سال کی ہو جاؤ گی، تو وہ کافی عرصے سے تمہاری شادی کے لیے انتظار کر رہا ہے۔ میں اماں کی بات سن کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ آخر یہ شاہد جنات کیوں چاہتا ہے کہ میری شادی اس کے بیٹے جنزادے سے ہو جائے؟ میں نے ماں سے سوال کیا، مگر اماں کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ میں چاہتی تھی کہ میں شاہد جنات سے ملوں۔ تبھی ایک روز اماں سے ضد کرنے لگی کہ مجھے اس جگہ جانا ہے جہاں تم نے میرے لیے منت مانگی تھی۔ اماں نے میری بات نہیں مانی، پر ابا نے ارادہ کر لیا اور مجھے لے کر اس جگہ پر آ گئے۔ یہ جگہ اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی، لیکن کچھ دیر بعد عجیب سی روشنی کا احساس ہوا۔ سفید رنگ کی روشنی پوری جگہ پر پھیل گئی تھی۔ پھر اس کے کچھ دیر بعد ایک سرگوشی ہوئی۔ بتاؤ کیا چاہتی ہو؟ کیا تمہیں یقین نہیں ہے کہ ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے؟ تم ہماری دنیا میں راج کرو گی، تم یہاں کی ملکہ بنو گی، ہماری بہو بن کر تمہیں ہماری بستی میں ہر حق حاصل ہوگا۔ شاہ جنات کی آواز میں ایک عجیب سا سرور تھا، پر میں نے ان سے کہا، دیکھیں، میں جنات سے شادی نہیں کر سکتی۔ اگر میں اس دنیا میں آئی ہوں تو اللہ کی مرضی ہے۔ آخر آپ کیوں چاہتے ہیں کہ آپ کے بیٹے کی شادی مجھ سے ہو؟ مجھے اس سوال کا جواب چاہیے۔ میری آواز میں عجیب سی کپکپاہٹ تھی۔ میں 17 سالہ لڑکی تھی، نہ جانے کیوں یہ سب کچھ کر رہی تھی۔ آج تک میں نے اس حقیقت کو بالکل تسلیم نہیں کیا تھا کہ جنات ہمارے ارد گرد میرے آس پاس ہوتے ہیں، پر میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ کسی دن میں یوں جنات سے ہم کلام ہوں گی۔ میری بات کا جیسے ہی انہوں نے جواب دیا، وہ جواب سن کر میرے پسینے چھوٹ گئے۔ انہوں نے کہا کہ میرا شمار نیک سیرت لوگوں میں سے ہے، میرا ان کی بستی میں جانا ان کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوگا، جس سے ان کی جناتی طاقتیں کافی زیادہ ہو جائیں گی۔ یہ سن کر تو میرے ہوش اڑ گئے۔ میں واپس گھر آ گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ اماں سے مجھے یہ گلہ شکوہ تھا کہ انہوں نے میرے لیے منت کیوں مانگی تھی، اس شرط کو کیوں قبول کیا تھا۔ اماں تو مجھے ہمیشہ یہی کہتی تھی کہ تمہاری خاطر ہی ہم نے یہ سب کچھ قبول کیا، کیونکہ ہم چاہتے تھے کہ تمہارے آنے سے ہماری گود ہری ہو جائے۔ اب مجھے پتا تھا کہ میں صرف اور صرف 1 سال تک انسانی دنیا میں ہوں، اس کے بعد میں جناتی دنیا میں چلی جاؤں گی، جو کہ اس دنیا سے بالکل الگ ہے۔ پر ابھی تک میں نے اس حقیقت کو تسلیم نہیں کیا تھا۔ اب وہ لہنگے اور وہ تحفے جو مجھے موصول ہو رہے تھے، وہ سچ میں اسے جنزادے نے دیے تھے، جو مجھ سے شادی کے خواب دیکھ رہا تھا، اور اس کا یہی تو مقصد تھا کہ وہ ایسی لڑکی سے شادی کرے گا جس کے آنے سے اس کی طاقتیں بڑھ جائیں گی، باقی جنات سے زیادہ وہ طاقتور ہو جائیں گے۔ تبھی تو میں نے جب بھی نماز پڑھنی شروع کی تو مجھے اپنے ارد گرد عجیب سی مہک کا احساس ہوتا۔ میں جب بھی کوئی نیک کام کرتی، ایسے لگتا جیسے کوئی میرے آس پاس موجود ہو، جیسے کوئی مجھے اس چیز کے لیے خراج تحسین پیش کر رہا ہو۔ اب میں سب کچھ جان چکی تھی۔ میں جب بھی کوئی نیک کام کرتی یا نماز میں دعا مانگتی، پھر سے مجھے جن زادوں کا خیال آ جاتا جو چاہتے ہیں کہ میں ان کی بستی میں آ جاؤں۔ یہ سوچ کر میرا دل بوجھل ہو جاتا، میرا دعا کرنے کا دل نہیں کرتا تھا۔ میں جو 5 وقت کی نمازیں پڑھتی تھی اور اتنی نیک تھی، میں بھی یہ جان گئی تھی کہ میری نیک سیرت کی وجہ سے میری زندگی میں بہت کڑا موڑ آنے والا ہے۔ یہ سب کچھ صرف اور صرف اسی وجہ سے ہو رہا تھا کیونکہ میرا دین سے بہت لگاؤ تھا۔ یہی سوچ کر میں نے نمازیں چھوڑنا شروع کر دی تھی۔ میں جان بوجھ کر نماز قضا کرتی رہتی،
मेरा दिल नहीं लगता था नमाज में। मैं जानती थी कि जो मैं कर रही हूँ वो बिल्कुल गलत है। तभी एक रोज़ अचानक से मुझे ऐसे लगा जैसे कोई मेरे कमरे में मौजूद हो। तेज़ हवा ने मेरे कमरे की हर चीज़ को उड़ाकर ज़मीन पर गिरा दिया। तभी मैंने चीख कर कहा, कौन है? कौन है जो मेरे साथ ये सब कुछ कर रहा है? एक अजीब सी आवाज़ आई जिसमें साफ गुस्सा शामिल था। वो कहने लगा, तुमने अच्छा नहीं किया। तुमने ये सब कुछ क्यों किया? जानती हो ना कि मैं तुम्हें पाने के लिए कब से इंतज़ार कर रहा हूँ। तुम्हारी वो चीज़ जो मुझे अपनी तरफ खींचती थी वो तुम्हारी नेक सीरत थी। फिर तुम क्यों दीन से फिर रही हो? क्यों जानबूझकर नमाज छोड़ रही हो? तुम्हें लगता है कि ये सब करने से मैं तुमसे दूर हो जाऊंगा, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं तुम्हारा दिल देख रहा हूँ। ये सब करने से तुम्हारे दिल को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि तुम ये सब कुछ सिर्फ इसलिए कर रही हो ताकि मैं तुमसे दूर हो जाऊं। उसकी बात सुनकर मैंने चीख कर कहा, देखो, मेरी ज़िंदगी को दीन से तुम भटका रहे हो। तुम्हारी वजह से मैं ये सब कुछ कर रही हूँ। हाँ, तुम मुझसे शादी करना चाहते हो, लेकिन एक जिनज़ादे एक इंसान की कभी शादी नहीं हो सकती। हाँ, मैं जानती हूँ कि मेरे माँ बाप की गलती है जिन्होंने मुझे इस दुनिया में लाने के लिए एक ऐसी शर्त को कबूल किया जिसका कोई सर पैर ही नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ एक जाहिलाना हरकत है। मैं इसे बिल्कुल भी नहीं मानती। मैं तुमसे कभी शादी नहीं करूँगी। मैंने चीख चीख कर कहा, लेकिन वो जिनज़ादा मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। तभी अचानक से एक तेज़ रोशनी हुई जिससे मेरी आंखें चंदिया गई। उसके बाद एक खूबसूरत नौजवान मेरे सामने खड़ा था। वो बेहद खूबसूरत था। जब मैंने उसे देखा तो मुझे याद आया कि ये तो वही नौजवान है जो मेरे ख्वाबों में आता था। मैं साकत रह गई। पलक झपकने तक उसने फिर से कहा, वक्त बहुत कम रह गया है। मैं तो तुम्हें ये बताने आया हूँ कि सिर्फ 2 महीने रह गए। 2 महीने बाद हमारी शादी होगी। तुम्हारे अम्मा अब्बा तुम्हें रुखसत करेंगे और मैं भी तुम्हारा खूब शानदार तरीके से इस्तकबाल करूँगा। इसीलिए तैयार रहना। मैं तुम्हें इसी लहंगे में देखना चाहता हूँ। उसने अलमारी की जानिब इशारा किया तो मैं चौंक गई, क्योंकि मैंने तो वो लहंगा पहले ही गुस्से की हालत में बाहर फेंका था। शायद अम्मा ने उस लहंगे को तरतीब से मेरी अलमारी में सजा दिया था। मुझे अम्मा पर बहुत गुस्सा आया था। वो नौजवान बिजली की सी तेज़ी से गायब हो गया था और मैं अपना सर थाम कर रह गई। मैं अपनी बेबसी पर मातम करने लगी थी। मैं बिल्कुल अकेली पड़ गई थी। अम्मा अब्बा भी बिल्कुल मेरे साथ नहीं थे। वो शायद यही चाहते थे कि मेरी शादी किसी तरीके से जिन्नात की बस्ती में हो जाए, ताकि अम्मा अब्बा दौलत से माला माल हो जाएं। 2 महीने किस तरह गुजरे पता भी नहीं चला। अम्मा जब भी बाज़ार जाने का कहती तो मैं उन्हें यही कहकर टाल देती कि किसी और वक्त शॉपिंग करेंगे, मेरे पास तो पैसे नहीं हैं। अम्मा तंग आकर खुद ही बाज़ार चली जाती। जैसे ही वापस आती उनके हाथ शॉपिंग बैग से भरे होते थे। अचानक मेरे दिमाग में झमाका सा हुआ, कहीं इस सब में शायद जिन्नात का हाथ तो नहीं है? कहीं उसने अम्मा की मदद तो नहीं की? मैं जो थोड़ा बहुत पहले एहतजाज करती थी, अब ये सोचकर बिल्कुल चुप हो गई थी कि अगर अम्मा अब्बा की ये ख्वाहिश है कि मैं जिनज़ादे से शादी कर लूँ और उन्हें इस बात पर कोई एतराज़ नहीं है, तो फिर मैं क्यों एहतजाज करूँ? मैं बिल्कुल गुमसुम सी हो गई थी। 2 महीने बाद ना चाहते हुए भी मुझे वो दुल्हन का जोड़ा पहना दिया गया। मैं तो बिल्कुल उपसरा लग रही थी, लेकिन मेरे चेहरे पर खुशी की रमक तक नहीं थी। आसपास के लोग हसरत के निगाह से हमारा घर देख रहे थे कि आखिर इनके पास इतना पैसा कहाँ से आ गया। इस राज को कोई भी नहीं जानता था। फिर जब सबकी नज़रें उस जिनज़ादे पर गई जो कि दुल्हे के रूप में मेरे सामने आकर बैठा था, तो सब हैरत ज़दा रह गए। हर कोई आपस में सरगोशियाँ कर रहा था, अरे देखो तो सही, ये तो किसी और ही बस्ती का शहज़ादा लगता है। आज तो उस जैसा खूबसूरत लड़का पूरे शहर में नहीं देखा था। मैं अपनी आंखें नहीं उठा पा रही थी। जैसे ही काजी ने निकाह पढ़वाया, तकलीफ से मैंने आंखें उठाकर सामने जिनज़ादे को देखा, जो कुछ ही पल बाद मेरा शोहर बनने वाला था। वो मुझे मुस्कुराती हुई निगाहों से देख रहा था। मैं जान गई थी कि वो बहुत ज़्यादा खुश है। यूं कुछ ही देर बाद अम्मा अब्बा के गले लगकर मैं उस घर से रुखसत हो गई जहाँ मेरी बहुत सारी यादें थी। मैं फूट फूट कर अब्बा के गले लगकर रोई और फिर एक सवारी में जाकर बैठ गई। वो सवारी काफ़ी अजीब थी, जिसके आगे 2 शाही घोड़े लगे थे। उन पर लाल रंग की खूबसूरत चादर बिछाई गई थी। उस सवारी को सुनहरे रंग के सोने की बनी तारों से सजाया गया था।
میں سارے راستے اسی سواری کو دیکھتی رہی۔ جب پل بھر کو مجھے محسوس ہوا کہ کسی نے میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھا ہو، میں چونک کر رہ گئی، کیونکہ یہ اور کوئی نہیں بلکہ جن زادہ تھا۔ اور مجھے مسکرا کر دیکھ کر بولا، کیا ہو گیا ہے؟ اب تو میں تمہارا شوہر بن گیا ہوں۔ پر میرا دل نہیں مان رہا تھا کہ یہ جن زادہ میرا شوہر ہے۔ اس نے پھر سے میرا نرم اور نازک ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا اور مجھے سمجھانے لگا کہ مجھے خوف کھانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ وہ بولا، میں کبھی بھی تمہاری زندگی میں زبردستی کوئی دخل اندازی نہیں کروں گا۔ میں تمہیں پورا وقت دوں گا، لیکن بدلے میں تم بھی کبھی اپنی عبادات کو نہیں چھوڑو گی۔ وہ مجھے گویا سختی سے تنبیہ کرنے لگا تھا۔ اس کے بعد تو میں کھو سی گئی تھی۔ میں کہاں نیک لڑکی تھی؟ نمازوں کے بغیر تو میرا دل ہی نہیں لگتا تھا۔ جب سے مجھے پتہ چلا تھا کہ میں اسی وجہ سے جنات کی بستی میں جانے والی ہوں، کیونکہ میں بہت زیادہ نیک اور پرہیزگار ہوں، تب سے میں نے جان بوجھ کر نماز قضا کرنا شروع کر دی تھی۔ میں کتنی بڑی غلطی کر رہی تھی، یہ سوچ کر میری روح کانپ رہی تھی۔ جنزادہ مجھے پھر سے مخاطب کرتے ہوئے بولا، میری بات سنو، پہلے جو تم کرتی تھی اسے دوبارہ یاد مت کرو، اسے بھول جاؤ، فکر مت کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دیں گے۔ لیکن اب تم کوئی نماز نہیں چھوڑو گی۔ تمہیں صرف یہ بتایا گیا تھا کہ تم اس وجہ سے ہماری بستی میں آ رہی ہو کیونکہ تم نیک ہو اور تمہاری عبادات کی وجہ سے ہماری بستی محفوظ رہے گی۔ لیکن دراصل بات تو یہ ہے کہ آج تک مجھے میرے جیسی نیک اور پرہیزگار آدم زادی بالکل نہیں ملے تھے۔ کافی برسوں تک میں ایسے ہی کنوارا بیٹھا رہا۔ میرے ابا حضور یعنی شاہ جنات انسانوں کی مرادیں پوری کرتے تھے اور یہی شرط رکھتے تھے کہ بدلے میں وہ اپنی اولاد ہمارے حوالے کریں گے۔ لیکن جب بھی آدم زاد میرے ابا حضور کی شرط پوری کرتے، میرے ابا حضور کو پتہ چلتا تھا کہ وہ لڑکی نیک نہیں ہے، جبکہ صرف میری یہ شرط تھی کہ مجھے ایک نیک آدم زادی چاہیے۔ میں نے جیسے ہی جن زادے کی بات سنی تو میرے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوا کہ آخر وہ آدم زادی سے ہی کیوں شادی کرنا چاہتا تھا۔ میں نے جب یہ سوال کیا تو اس نے اپنا سر جھکا دیا اور میرے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا۔ کچھ ہی دیر بعد عجیب سے شادیانے بجنے کی آواز آئی۔ جب میں نے پردہ ہٹا کر دیکھا تو اپنے سامنے اس محل کو دیکھ کر میری آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ پھر اگلے ہی لمحے وہ جن زادہ میرے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا، میرا ہاتھ تھاما اور مجھے محل کے پاس لے کر آیا۔ وہاں کی مخلوق کافی عجیب و غریب تھی۔ ان کے لمبے لمبے قد اور بھدے نقوش مجھے وحشت میں مبتلا کر رہے تھے۔ بچپن سے کہانیوں میں محلوں کے جو خیالات دیکھے تھے، یہ محل بالکل بھی ویسا تھا۔ میں چونک گئی اور یہی سوچ رہی تھی کہ جب میرے کانوں میں سرگوشی ہوئی۔ جن زادے نے کہا، میں بھی بالکل انہی جیسا ہوں، لیکن تمہارے سامنے اپنے اصل روپ میں نہیں آؤں گا۔ میں تو کرنٹ کھا کر رہ گئی کہ یہ بھی ایک سچائی تھی جسے مجھے سننا ہوگا۔ ابھی مجھے یہ بھی جاننا تھا کہ کون کون سے راز تھے جن سے پردہ ہٹنا تھا۔ جیسے ہی ہم محل میں داخل ہوئے تو ایک بہت بڑا تخت تھا جس کے سامنے شاہ جنات کھڑے تھے۔ سبھی سر جھکا کر ادب کر رہے تھے۔ جن زادے نے بھی ایسا ہی کیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیسے رد عمل کا اظہار کروں۔ تبھی اس نے دوبارہ مجھ سے کہا کہ مجھے بھی شاہ جنات کو ادب کرنا ہوگا۔ میں نے کافی مشکل سے اپنا سر جھکا کر شاہ جنات کو آداب کہا۔ پھر شاہ جنات نے ایک تاج جن زادے کے حوالے کیا۔ نہ جانے کس زبان میں انہوں نے جن زادے سے کچھ کہا، جس کے بعد جن زادے نے وہ تاج مجھے پہنا دیا۔ اسی وقت یہ اعلان ہوا کہ میں اس محل کی ملکہ ہوں۔ ہر طرف جشن کا سامان تھا، جبکہ میں بہت زیادہ گھبرا رہی تھی۔ سبھی نعرے بازی کر رہے تھے اور یہ ساری آوازیں میرے کانوں کو چیرتی ہوئی جا رہی تھی۔ اگلے پل میرے ہوش بے ساختہ اڑ گئے، مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ میرا وجود بے جان ہو گیا۔ جیسے ہی ہوش آیا میں نرم اور نازک سے بستر پر موجود تھی۔ سامنے جن زادہ مجھے مسکرا کر دیکھ رہا تھا اور کہنے لگا، گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، تم اس ماحول کی عادی نہیں ہو، شاید اسی وجہ سے تمہارے ساتھ یہ سب ہوا ہے۔ اس نے مجھے ایک شربت پلا کر دیا، جس کے بعد سے میری حالت ٹھیک ہو گئی تھی۔ میرے ذہن میں جو سوال تھا میں نے دوبارہ اس سے پوچھا، تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا جب میں نے تم سے پوچھا تھا کہ تم نے آدم زادی سے شادی کیوں کی؟ پہلے تو وہ جن زادہ ہلکا سا مسکرا دیا اور پھر بولا، میں ایک جن زادی سے محبت کرتا تھا۔ دشمن جنات نے اس جن زادی کو جان سے مار دیا کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ میری نسل آگے بڑھے۔ وہ چاہتے تھے کہ ہمارا خاندان ختم ہو جائے۔
आखिरी सांस लेते हुए जिनजादी ने मुझे ये शर्त रखी थी कि मैं किसी जिनजादी से शादी ना करूं। मेरे अब्बा हुजूर चाहते थे कि मैं किसी आदमजादी से शादी कर लूं। तभी जिनजादी की शर्त के मुताबिक मैं आदमजादी से ही शादी कर सकता था। मैंने कभी उस शर्त को तोड़ना नहीं चाहा। तकरीबन 20 साल से मेरे अब्बा हुजूर मेरे पीछे पड़े थे कि मैं शादी कर लूं। मैंने यही शर्त रखी थी कि अगर शादी करनी है तो अपने जैसी नेक आदमजादी से ही शादी करूंगा। फिर उसने कहा कि तुम्हें इस बात से कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा ना कि मैं किसी और से मोहब्बत करता था, बल्कि अब भी करता हूँ। ये आखिरी बात उसने मेरी आंखों में आंखें डाल कर कही थी। उसकी बात सुनकर मैं मुस्कुरा दी, क्योंकि सच में ही मुझे इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता था कि वो किससे मोहब्बत करता है। मुझे तो अभी तक ये सच्चाई हज़म नहीं हो रही थी कि मैं किसी अलग दुनिया में आ गई हूँ। लेकिन मेरे माँ बाप हमेशा मुझसे मिलने आया करते थे, बल्कि जब जब मैं उदास होती, जिन्नाती ताकतों की मदद से मैं वापस अपनी बस्ती चली जाया करती थी। मुझ पर किसी तरह का कोई दबाव नहीं था। शायद इसी वजह से आहिस्ता आहिस्ता मैंने उस सच्चाई को तस्लीम कर लिया कि मैं शाह जिन्नात की बहू हूँ।